बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। अभी रिकॉर्डिंग स्टार्ट होने से पहले बेल बजी तो हमारे कोई 5 से 6 लोग जो हमारे अहले मोहल्ला है, हमारे हमसाए, वो तशरीफ़ लाए और उन्होंने एक दावत का जिक्र किया जिस पे वो जा रहे थे और मुझे भी दावत दी। मैंने उनसे माज़रत कर ली। तो उसके बाद उन्होंने कहा कि आप पर वाजिब है कि जितने आप अच्छे लगते हैं तो अपनी वीडियोज़ का आप सदका निकाला करें। अच्छा, अब मैंने कहा जी ठीक है, वो तो हम निकालते हैं। तो दूसरे ने कहा आप समझे नहीं, मतलब ये है कि इस तरह की कोई दावत का एहतमाम करें फ़ौरन। तो मैंने कहा कल का कर लेते हैं। तो एक साहब ने, गौहर उनका नाम है, बहुत ही डिसेंट और उम्दा इंसान है। ये जो सैरा डाइजेस्ट वाले हैं, अमजद साहब और कामरान, ये उनकी फैमिली है। और तो उन्होंने कहा असल में आपकी ज़ुबान में मैं आपको समझाता हूँ, कल का हमारा कोई स्लॉट खाली नहीं है, तो परसों की बात करें या तरसों की बात करें। ओके, इंशाल्लाह इनको सभी निपटेंगे। अब आते हैं आज के स्लॉट में। जो सवाल मैंने चुना है वो बड़ा ही औखा है। और क्या वालिदैन मोहब्बत की राह में रुकावट बनते हैं? और क्या वालिदैन का मोहब्बत की राह में रुकावट बन के 2 जिंदगियों को तबाह कर देते? मुमकिन है 2 से ज्यादा हों, 4 खानदान भी तबाह हो सकते हैं। लेकिन इसका दूसरा एंगल भी है कि क्या वालिदैन वाकई ऐसा करते हैं और वालिदैन को ऐसा करना चाहिए, उनको ऐसा करने का हक है? इससे जुड़े हुए जितने सवाल हैं आपके ज़हन में आते हैं, आप उनको सोच लीजिए। अब मुझे, चूँकि आपके दिलों में उठने वाले सवाल मुझ तक पहुँचते हैं, आपकी ज़िंदगी को ख़राब करने वाले, ख्वार करने वाले सवाल मुझ तक पहुँचते हैं, तो पिछले कुछ अरसे में ऐसी कैफियत मुझ तक पहुँचती रही हैं। कुछ केसेस में तो 3-3 बच्चे थे, 4-4 बच्चे थे, लेकिन चूँकि लड़के की पसंद की शादी नहीं थी, तो 4 बच्चों के बाद वो अपने माँ बाप के मुंह को खामोश रहा और फिर उसने डिवोर्स कर दिया। क्योंकि जिस लड़की से वो मोहब्बत करता था, शी वॉज वेटिंग, और उससे उसने इस बीच में ताल्लुक तोड़ा नहीं। क्या अब कसूर लड़की का है, लड़के का है, या माँ बाप का है? इसी तौर पे बहुत से माँ बाप लड़के या लड़की की पसंद का जो स्पाउस होता है उसको रिजेक्ट कर देते हैं और उसके बाद अपनी मर्जी से शादी करते हैं, उसमें मोहर लगा के, जिस पे यूथ कमिश्नर की मोहर लगी हुई हो कि अटेस्टेड है। उसके बाद क्या कोई गारंटी होती है कि वो दोनों जो बेचारे अब इस रिश्ते में बांधे गए हैं, मारे बांधे, उनका रिश्ता चल पाएगा? हर दूसरे तीसरे घर में ये अजाब उतरा है और वो चीज़ जो नॉर्मल अंदाज में चल सकती थी उसको एबनॉर्मल अंदाज में इस अंजाम तक पहुंचाया जाता है। आप लोगों को ही देखकर और आपके तजर्बों से सीख कर और आपकी गलतियों से यूँ समझें कि जो मेरी राय बनती है वो मैं आप तक पहुंचा रहा हूं कि अगर वालिदैन ये करते हुए लम्हे भर को सोचें कि अगर 19-20 का मसला भी है तो उस बेटी से या उस बेटे से अपने बच्चों की शादी कर दीजिए जिसको वो पसंद करते हैं। मैं 19-20 का कह रहा हूँ, 10-20 का फर्क हो तो मत कीजिए, लेकिन अगर 18-19 का हो, 17-20 का हो, 16-20 का हो तो भी ये काबिले कबूल है, इसलिए कि जिसने ज़िंदगी बसर करनी है वो यकसू होकर उसको लोगों से निपटी तब भी नहीं है, अपनी बेवकूफ़ी से उस रिश्ते को भी ख्वार और ख़राब कर बैठते हैं। मगर अगर 2 बच्चों के बाद, 1 बच्चे के बाद, 3 बच्चों के बाद, 4 बच्चों के बाद, 20 साल के बाद भी आपके अंदर उस पुरानी खातून का, अच्छा ये लड़कियां इस मामले में धोखा नहीं देती, वो अपने पुराने महबूब को भूल जाती हैं, लेकिन बाज़ मर्दों में ये बीमारी की हद तक रहता है। उन्हें लगता है वैसे उनकी अना हर्ट हुई है, अब्बा जी ने बहुत ज़्यादती की है, पर अब्बा जी ने तो आपको पैदा करके भी ज़्यादती की थी, अब्बा जी ने तो आपको पढ़ा के भी ज़्यादती की, अब्बा जी ने तो आपको बना के भी ज़्यादती की। अब आप अब्बा जी की गैर मौजूदगी में उनकी शान में गुस्ताखी भी करते हो, बदतमीजी भी करते हो। यानी इस कदर नॉनसेंस बात है कि इस बात पे आप अब्बा जी को उनकी गैर मौजूदगी में अब्यूज़ भी करो। दुनिया में भी
آپ اللہ کی نافرمانی کی اور بے برکتی کی چیزوں کو دعوت دو، اور آخرت میں بھی یہ ساری چیزیں آپ کے منہ پہ ملی جائیں گی کہ آپ نے اپنے باپ کو یا ماں کو، جس نے بھی یہ فیصلہ کیا، اس کو گالی دی، ایک ہم نے نبھایا نہیں، مردوں کی طرح اس کو وہاں انکار کر دیتے، وہاں نکاح کے وقت ہمت دکھاتے نا، کہتے ہیں کہ نہیں جی میں نہیں کر رہا، اور وہ خاندان برباد، اس خاندان کی بچی اور آپ کے بچے، اور ظاہر ہے اب اپنے گھر والوں میں سے بھی تعلقات خراب ہوں گے۔ بہت سے کیسز میں مائیں عجیب کردار ادا کرتی ہیں، وہ اپنے بیٹوں کی غلطی جانتے ہوئے بھی انہیں نہیں سمجھاتی اور ان کو نہیں بتاتی کہ میرے بچے تم جس عورت کو چاہتے تھے یا لے کے آنا چاہتے ہو تو وہ بھی تو عورت تھی، تو یہ مل گئی، اب وہ تمہارے بخت میں ہوتی، قسمت میں ہوتی تو مل جاتی، نہیں ملی، اس کے ساتھ تم نے 15 20 22 سال گزار لیے، باقی کتنے بچے؟ اور اب اس کو برباد کر کے، اس کو گھر بھیج کے اس کو لے کے آؤ گے، زندگی نئے سرے سے آغاز کرو گے، تو کہیں بھی کوئی دعا نہیں ملے گی، کہیں سے بھی اس بیچاری کا جو دکھی دل ہوگا، بچوں کا جو دکھی دل ہوگا، وہ کیا پکاریں گے اور کیا بلائیں گے۔ سو میرا ماننا تو یہ ہے، جو مجھے اس پہ یکسوئی حاصل ہے، کہ اگر والدین شادی کے وقت اپنے بیٹے کی بات مان لیں، بیٹی کی بھی مان لیں، اور اس جگہ رشتہ کر دیں۔ ہاں برادری کا بہت مسئلہ ہوتا ہے، بعض وقت کلاس کا بہت مسئلہ ہوتا ہے، بعض وقت ٹیمپرامنٹ کا بہت مسئلہ ہوتا ہے، تو وہ اپنے بچوں سے ڈسکس کر لیں کہ دس از اے ریزن ہم یہ فیصلہ نہیں کر رہے، لیکن ہمیں لگتا ہے کہ تمہارا بھلا اس میں ہے۔ ادروائز یہ ہوتا ہے کہ غلطی لڑکا کرتا ہے، لڑکی کو چھوڑ دے گا، بچے برباد ہوں گے، لیکن ولن ماں بنتی ہے یا باپ بنتا ہے۔ ایسے موقع پہ ماں باپ کو انصاف کا ہاتھ کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے، اور بچوں کو یہ کام اگر کرنے سے آپ روک نہیں سکتے تو پھر ایک کام تو آپ کو کرنا چاہیے، اللہ کے رسول کی نافرمانی مت کریں۔ آپ نے فرمایا تھا کہ جب تم اپنی بیوی کو چھوڑو، الگ کرو، تو مرد شریف کی طرح نہ اس سے چیزیں چھینو، نہ اس کو خوار کرو، نہ اس پہ الزام لگاؤ۔ اگر آپ کے پاس کوئی ایکسٹرا گھر ہے اور آپ افورڈ کر سکتے ہیں تو ان کو گھر ضرور دینا چاہیے، تاکہ وہ خاتون اور آپ کے بچے، اور تعلقات کو نارمل رکھنا چاہیے تاکہ آپ ساری عمر اپنے بچوں سے مل سکو۔ اس والے معاملے میں میں بڑی ہمبلی یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اگر آپ نے دوسری شادی کرنی بھی ہو تو پہلی بیوی کو ڈیورس مت کریں، یہ ظلم نہ کمائیں، اس کو الگ گھر لے کے دیں، نہ جائیں، آپ ایک انڈرسٹینڈنگ کر لیں کہ میں عملاً تم سے علیحدہ ہو رہا ہوں اور تمہارے ساتھ نہیں جی پاؤں گا، لیکن اس کے سر پہ میاں کا نام بھی رہے، آپ کے بچوں کے ساتھ آپ کا نام بھی رہے، اور ان کی پڑھائی لکھائی اور آپ کی شادیوں تک جو آپ کا سایہ یا برکت ہے آپ کے نام کی، وہ ان کو حاصل رہے، ورنہ وہ بیچاری بچے لے جائے گی، پھر ایک مزدور بن کے ان کو پالے گی، بچے بھی رل جائیں گے، وہ بھی رل جائے گی، آپ کو کیا حاصل ہوگا؟ جو نئی عورت لے کے آؤ گے، چند ہفتوں بعد آپ کا دل بھی اوب جائے گا، پھر شرمندگی ہوتی ہے اس عورت کے ساتھ، اس کی نیکیاں، اس کی مزاج کی اچھی باتیں سب یاد آتی ہیں، اور اپنی کوتاہیاں اور بد زبانیاں اور بد کلامیاں، اور سم ٹائم تو آپ سمجھیں کہ جو بدراہیاں ہیں، سب آپ کی خوشی میں رکاوٹ بنتی ہیں۔ اس پہ غور ضرور کرنا چاہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔